अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं रिशाइज रिव्यू। गाइस अर्तुगरुल जो है वो इसका तीसरा सीज़न जो है वो जारी है, सारी है। और इसके साथ भी आप लोग जानते हैं कि रमज़ान का महीना जो है वो शुरू हो चुका है और सारे मुसलमान दुनिया के जो हैं वो रोज़े रख रहे हैं। और बाज़ दफ़ा आप कोशिश करते हैं कि जब आप सारा दिन में थोड़े से थक जाएं, ज़्यादा तो जो है कोशिश की जाती है इबादत की जाए, कुरान पाक जो है वो पढ़ा जाए और ऐसे काम जो हैं वो ना किए जाएं जो कि हम पहले करते थे। बहुत सारी फजूलियात और बोंगी हरकतें, गुस्सा, गालियाँ और ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो हम अपने मुंह से निकालते हैं और ये बिल्कुल नहीं सोचते कि दूसरे के दिल पे जो है इनका क्या असर होगा। रमज़ान के महीने में उन सबको हम कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं और यही होता है हमारी प्रैक्टिस, मश्क करना पूरे साल जो है, ताकि हम अगर अभी कंट्रोल करना सीखेंगे तो आगे जो है पूरे साल जो है ऐसी चीज़ें कंट्रोल करेंगे और अच्छा इंसान बनने की कोशिश करेंगे। और उसके बाद अगर आप अर्तुगरुल जैसा ड्रामा देखते हैं तो इसमें भी आपको अच्छे जो हैं वो चीज़ें और अच्छे पहलू ही नज़र आते हैं। इसमें कोई वल्गर जो है वो चीज़ नहीं होती, कोई ऐसी वल्गर लिबास नहीं होता कि जिसकी वजह से आपको देखकर जो है वो शैतानी ख्याल जो है वो आए किसी लिहाज से भी। तो अर्तुगरुल मेरा ख्याल है इस वजह से भी जो है लोग मुसलसल देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं रमज़ान में भी। और मैं जो हूँ मैं भी देख रहा हूँ और मैं इसका रिव्यू भी जारी रखूँगा। और उससे पहले कि मैं इसका रिव्यू करूँ, मैं आप लोगों से कहूँगा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और ये जो बेल आइकन का बटन है इसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही मैं वीडियोस पोस्ट करूँ उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अब चलते हैं अर्तुगरुल की बात करने के लिए। अर्तुगरुल जो है वो किले में दाखिल हुआ, उसने सबको जो है वो ताक़ कर दिया, यानी कि मार दिया। और उसके बाद जो है वो अपना जो है भाई यानी कि दुलदारू है उसको लेकर जो है वो किले से वापस जो है वो चला जाता है कबीले की तरफ। और वहाँ पर आते हैं हमारे ये जो खबीस बिजुलियस हैं, वो किले में जब वापस आता है तो उसके दिल पर सांप लौटते हैं और उसके बाद और सांप जो है वो बड़े हो जाते हैं। जैसे उसको ये इत्तला मिलती है कि एलेना जो है वो चली गई है, बमसी के साथ अपनी मर्जी से गई है। उसकी हालत जो है वो बहुत बुरी होती है। उधर जो है एलेना जब कबीले में पहुंचती है तो बमसी साहब जो हैं उसको लेकर जाते हैं हाइमा खातून के सामने और उसे कहते हैं कि मैं आप कोई मेहमान लेके आया हूँ। और वो हाइमा खुश हो जाती है, उसको देखती है और फिर जो है वो हमारे बमसी जब बाहर जाके इजहार मोहब्बत करते हैं और एलेना से कहते हैं कि मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। और वो बीबी कहती है मुझे मंजूर है। वो बहुत सीन जो है वो प्यारा और क्यूट था। ये जो बमसी का किरदार है ये आपको बहुत अच्छा लगता है। एक सादा और पुरखुलूस और मोहब्बत करने वाला इंसान दिखाया गया है, जो दोस्तों के साथ भी मोहब्बत करता है, जो इस लड़की के साथ जिससे उसे मोहब्बत हो गई है ये वाली मोहब्बत उसका भी इजहार जो है वो बहुत खूबसूरत तरीके से करता है। और जिससे उसका इज़्ज़त का रिश्ता है उनके साथ भी बड़ा खूबसूरत तरीके से वो इसका इजहार करता है। इनफैक्ट एक सीन में दिखाया जाता है कि जब हाइमा के पास जाती है एलेना तो उसका वो हाथ चूमती है जैसे क्रिश्चियन लोग करते हैं, तो वो कहता है इशारे से बताता है हाथ चूम के अब इसको माथे पे रखो, तो वो ऐसा करती है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको बमसी की जो है वो क्यूट लगती हैं, अच्छी लगती हैं। और उसके बाद जो है जो शानदार चीज़ जो हमें दिखाई गई कि आखिर जो है गुनीली, आचार और त्यो जो है उनका कला कमा कर दिया गया। हाँ जी, उनका इंसाफ हो गया। वो ऐसे हुआ कि उनको जो है वो लेके आ जाता है अलियार जो है वो आचार जो है सरदार उसको गुनीली को और लेके आते हैं और तियो को भी लेके आ जाता है काई कबीले में। और वहाँ पर जो है अर्तुगरुल जो है वो गर्दन उतारते हैं सबसे पहले आचार सरदार की और फिर किसको कहा जाता है गर्दन उतारने के लिए या सजा देने के लिए गुनीली को, दुलदारू को। हाँ जी, दुलदारू जो है वो खंजर से मोहतरमा की सियारत काटते हैं और वो उधर तड़प रही होती है। हाँ जी, बाज़ दफ़ा कहा जाता है कि ये सीन जो है वो बड़े स्ट्रॉन्ग है, ये सीरियल बहुत स्ट्रॉन्ग है और ऐसे सीन क्यों दिखाए जाते हैं, बच्चों को नहीं देखने चाहिए। वो बिला वजह जो है मारा नहीं जाता, हमेशा जो है दिखाया जाता है कि जो सज़ा का हकदार है उसको ही सज़ा जो है वो दी जाती है। इनफैक्ट जो बिला वजह की अच्छाई लोग दिखाते हैं उसका बेड़ा गर्क ये हो जाता है बाद में कि लोगों को जो है सज़ा से बिल्कुल जो है वो फिक्र ही नहीं रहती और जो जुर्म करने वाले हैं वो धड़ाधड़ जो है वो जुर्म करते हैं। और फिर मौका दिया जाता है बमसी को कि वो तियो का जो है वो कलाकर्मा करे और वो उसको मारता है। उसके बाद जो है वो शादी की तैयारियाँ जो है वो शुरू हो जाती हैं बमसी की कबीले में।
اور یہ جو ہماری ایلینا ہے اس کو کائی کا لباس جو ہے وہ پہنا جاتا ہے اور وہ واقعی میں بہت ہی خوبصورت اور بہت کیوٹ جو ہے وہ لگتی ہے. اصل میں بھی وہ اداکارہ جو ہے میں نے اس کا حال ہی میں جو ہے عمران عباس جو ہے عمران نقوی نے جو ہے اس کا انٹرویو کیا تھا, میں نے دیکھا وہ بہت ہی خوبصورت اور بڑی اچھی جو ہے وہ اداکارہ ہے. کیونکہ پاکستانی بہت سارے اداکار جو ہیں وہ ترکی جا کے کام کر رہے ہیں, وہاں پہ انٹرویوز کرتے ہیں اور وہاں کی پروڈکشن میں بھی انہوں نے کام کرنا شروع کر دیا. ترکی اور پاکستان کا جو محبت کا سلسلہ یہ ہمیشہ سے رہا. 1990 میں بھی ٹرکش اداکارہ لڑکیاں جو ہیں خاص طور وہ پاکستان میں آ کر لالی ووڈ کی جو پاکستان کی موویز تھیں ان میں کام کیا کرتی تھی, اور اب بھی یہ جو لوگ ہیں دوبارہ سے جو ہے وہ کام کرنا شروع کر دیا ان لوگوں نے ساتھ مل کے. اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ دکھایا جاتا ہے کہ دلدارو بیوقوفی پہ بیوقوفی کر رہا ہے. ہاں جی, کیونکہ ارطغرل نے اسے سزا کے طور پہ سپاہی اور سردار دونوں کی حیثیت سے جو ہے وہ اتار دیا گیا, اور اس سے وہ اس کو بہت دکھ ہوتا ہے اپنی جو اس نے غلطی کی اس کی پشیمانی پر. وہ بمسی کی شادی والے دن جو ہے خط لکھتا ہے اور قبیلہ چھوڑ کے چلا جاتا ہے. جی, اور بیچاری جو ہے حیمہ جو کہ ایک ماں ہے وہ بہت اداس ہوتی ہے, بہت پریشان ہوتی ہے اس وجہ سے. ادھر بمسی کی شادی جو ہے وہ بہت جو ہے وہ شاندار طریقے سے ہوتی ہے. شادی جیسے ہی ہونے والی تھی, کیونکہ اسلام میں جو ہے وہ آپ اہل کتاب یعنی یہودی لڑکی اور عیسائی لڑکی سے شادی کر سکتے ہیں بنا ان کو مسلمان کیے. انفیکٹ ہیلینا کے ساتھ جیسے ہی شادی ہو رہی ہوتی ہے بمسی کی, تو ہیلینا جو ہے وہ کہتی ہے ابن عربی سے کہ میں جو ہوں وہ شادی سے پہلے جو ہے مسلمان ہونا چاہتی ہیں, اور اس کا نام حفصہ رکھا جاتا ہے. ہاں جی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک جو بیوی تھی جو ہماری ام المومنین جن کو کہا جاتا ہے, ان میں سے ایک جو ہے ان کا نام حفصہ تھا. تو پھر ان کا نام جو ہے وہ حفصہ رکھا جاتا ہے. ابن عربی ان کو کلمہ پڑھاتے ہیں اور وہ مسلمان ہوتی ہیں, اور اس کے بعد ان کا نکاح جو ہے وہ کیا جاتا ہے بمسی کے ساتھ. اور یہ سین بہت کیوٹ اور بہت ہی خوبصورت تھا, اور بمسی کے تاثرات جو دیکھنے والے ہوتے ہیں. اور آخرکار بمسی کو جو ہے وہ سب خوشی خوشی اس کے جو خیمے میں دکھا دیتے ہیں سہاگرات کے لیے. شکر ہے کسی کی سہاگرات ہوئی, لیکن بہت سارے ڈراموں میں سہاگرات ہو ہی نہیں رہی. ادھر جو ہے صبح پتہ چلتا ہے کہ صاحب جو ہیں وہ بھاگ گئے ہیں قبیلہ چھوڑ کر دلدارو, اور سب کو بہت دکھی ہوتی ہے, وہ خط چھوڑ کے گیا ہے. اور اورال جو ہے ادھر سب سرداروں کو اکٹھا کر کے ویزولس کے ساتھ جو ہے وہ کائی اور جو آلیار کا قبیلہ ہے اس پہ جو حملہ کرنے والا ہے, وہ سرداروں کو بھیجتا ہے کائی قبیلے میں. تو وہ وہاں پر ارطغرل وغیرہ نہیں ہے, کیونکہ وہ آلیار کے قبیلے میں پہنچے ہوئے ہیں اس کی مدد کرنے کے لیے. کیونکہ ہمارے دلدارو جب پہاڑوں میں تھے تو وہ دیکھ لیتے, انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سارے خبیث جو ہیں وہ اکٹھے ہو کے اورال وغیرہ حملہ کرنے جا رہے ہیں. تو اللہ کا بندہ واپس آ جاتا ہے, یعنی اس کے گھر چھوڑنے کا کچھ تو فائدہ ہو. وہ واپس آتا ہے, ارطغرل کو بتاتا ہے, اور یہ سب لوگ جاتے ہیں آلیار قبیلے کی آلیال کے پاس قبیلے کی مدد کرنے کے لیے. اور کائی قبیلے میں جو سردار آ جاتے ہیں اور وہ جو ہے یرغمال بنا لیتے ہیں حائمہ, حلیمہ اور سب جو ہیں خواتین کو. یہ ڈرامے میں ایک جو ہے خوبصورت اس قسط میں جو ہے بات کہی گئی وہ مجھے بہت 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 اچھی لگی, وہ ابن عربی کی تھی. وہ یہ تھی کہ سارے مسلمان جو ہیں وہ تسبیح کی دانے کی طرح ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں, اور جو ان کو باندھ کے چیز رکھتی ہے وہ اس کا سرا ہوتا ہے, اور جو ان کا سردار ہوتا ہے. اور سردار کو جو ہے وہ تسبیح کے دانے اسی وقت جڑے رہ سکتے ہیں جب وہ سردار کے بنائے ہوئے قوانین پہ عمل کریں اور ان کا احترام کریں. اور گھر کا جو سربراہ ہوتا ہے, جیسے بڑا بھائی ہو, باپ ہو, ماں ہو, یہ اگر ہم سب مل کر اس کی کہی ہوئی باتوں پہ عمل کریں, اس کو عزت دیں, تو یقین کیجئے ہمارے بہت سارے مسائل جو ہیں وہ بالکل جو ہیں وہ پیدا ہی نہ ہو, ختم ہونے کی دور کی بات ہے, پیدا ہی نہ ہو, اور ہم خوشی خوشی جو ہماری دنیاوی یہ زندگی اس کو گزار کر جا سکتے ہیں. اور اگر خوشی اور اچھے طریقے سے گزاریں گے تو اگلی جو ہماری زندگی ہے اس میں بھی ہمیں جو ہے وہ سب اچھا جو ہے وہ ملے گا, اور اللہ جو ہے ہم سے خوش ہوگا. لیکن کوئی بھی جو ہے یہ چاہتا نہیں. آج کل تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ گھر میں باپ کی, ماں کی, بڑے بھائی کی, کسی کی کوئی بھی حیثیت نہیں ہے. لوگ سب کو جو ہیں وہ ذلیل کر کے اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں. تو اللہ سب کو ہدایت دے, یہی کہہ سکتے ہیں. رمضان کے اس مہینے میں دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ سب لوگوں کو جو ہے اتفاق, پیار اور محبت کے ساتھ جو ہے وہ رہنا جو ہے وہ نصیب کرے. اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا اور یہ روی کا سلسلہ جو ہے وہ ختم کروں گا. سی یو ان مائی نیکسٹ ویڈیو. ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.